बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़लस्तीन। आज की ये मालूमाती वीडियो फ़लस्तीन की है। फ़लस्तीन को नमाज की फ़ज़ीलत के बाद ये मुसलमानों का क़िबला अव्वल भी है। ये अंबिया इकराम की सरज़मीन रही है। नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फ़लस्तीन की तरफ हिजरत फरमाई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों से इसी मुल्क में ये कहा था कि इस मुक़द्दस इलाके में जाओ, इसलिए कि यह अंबिया इकराम की सरज़मीन है। अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को इस अज़ाब से निजात दी जो उनकी कौम पर इसी जगह नाज़िल हुआ था। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का महराब भी इसी शहर में तामीर हुआ और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इसी जगह क़याम किया और इसी जगह अपना एक महराब भी तामीर किया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इसी जगह बैठकर सारी दुनिया पर हुकूमत करते थे। फ़लस्तीन यही वो जगह है जहाँ पर मोअज़िज़ात वक़ूअ पज़ीर हुए, जहाँ कंवारी हज़रत बीबी मरियम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बतन से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने कत्ल करने का इरादा किया तो अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इसी पाक जगह से आपको ज़िंदा उठा लिया। क़यामत की अलामात में से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़मीन पर इसी जगह फ़लस्तीन में क़याम पज़ीर होंगे। हिजरत के बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम दौरान नमाज अल्लाह के हुक्म से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद अक्सा से बैतुल्लाह काबा की तरफ रुख करवाया था। तालूत और जालूत का वाक़या भी इसी मुल्क में हुआ था और उनके दरमियान जंग भी हुई थी। फ़लस्तीन के शहर में ही बाब लूत के मुकाम पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे। फ़लस्तीन से ही याजूज माजूज का ज़हूर होगा और याजूज माजूज इसी जगह से फ़साद का काम शुरू करेंगे। दौरे इस्लाम में फ़लस्तीन में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा चल कर आए और मस्जिद अक्सा में नमाज अदा की। ज़मीन पर सबसे पहली मस्जिद मस्जिदुल हराम और दूसरी मस्जिद मस्जिदुल अक्सा बनाई गई, जो कि फ़लस्तीन में मौजूद है, जहाँ पर अंबिया इकराम के तबरुकात मौजूद थे, जिनमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तलिस्माती अंगूठी और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी भी थी। ये सब चीज़ें एक संदूक में थीं जिसे ताबूत सकीना कहा जाता है। अब वो संदूक वहाँ मौजूद नहीं है। जब कुरान पाक का नज़ूल हुआ, कुद्स के शहर में मस्जिद को मस्जिद अक्सा रखा गया। मस्जिद अक्सा के शहर को रूमियों से बचाने के लिए यहाँ 5000 से ज़ायद सहाबा इकराम ने जान शहादत दी, जो कि सिलसिला अभी तक जारी है। ये शहर शहीदों का शहर कहलाता है। महल्ले वक़ू के एतबार से फ़लस्तीन बरे आज़म एशिया के मग़रिब में बहर मुतवस्सा के जनूबी किनारे पर वाक़या है। इस इलाके को मशरक़ी वस्ता भी कहा जाता है। शमाल में लुबनान और जनूब में मिस्र और मशरिक़ में शाम और उर्दन से फ़लस्तीन की सरहदें मिली हुई हैं और मग़रिब में तवील साहिल है। फ़लस्तीन का रकबा गज़ा समेत 28,000 किलोमीटर पर मुश्तमिल है। पाक घर उम्मत मुसलमा का क़िबला अव्वल यरूशलेम और इसकी इबादतगाह, जिसकी बुनियाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने रखी और तकमील हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने की। आमतौर पर शहर यरूशलेम को भी बैतुल मुक़द्दस ही कहा जाता है। ये उन शहरों में से एक है जिन्हें नूह इंसानी इज़्ज़त व एहतराम की निगाह से देखती है, जिसका ज़र्रा ज़र्रा मुक़द्दस है। अक्सर अंबिया इसी शहर में मबऊस हुए। ये शहर मुसलमानों, ईसाइयों और यहूदियों के लिए यकसा मुतबर्रक है। अन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के बाद सहाबा इकराम को साथ लेकर 17 माह तक इसी तरफ रुख करके नमाज पढ़ते रहे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के लिए गए तो यही मुकाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली मंजिल बना। इसी मुकाम पर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबक अंबिया इकराम की अमामत कराई। यहाँ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और कई दूसरे अंबिया अलैहिस्सलाम के मुकाबर हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने शहर मुक़द्दस पर 33 साल हुकूमत की। इस तमाम अरसे में इसराइली फ़ौजों को सुकून बहुत कम मिला। अलबत्ता उन जंगों का नतीजा बनी इसराइल के हक़ में इसलिए बहुत ज़्यादा मुफीद रहा कि बनी इसराइल जो कबायली असबियत का शिकार थे, मुख्तलिफ़ कबीलों में बने हुए थे, एक कौम बन गए। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की दिली ख्वाहिश थी
کہ وہ ایک معبد بنائیں، لیکن اسرائیلی روایات کے مطابق انہیں خواب میں بتایا گیا کہ اللہ کا مستقل گھر ان کے بیٹے کے عہد میں تعمیر ہوگا۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخت نشین ہونے کے بعد اس معبد کی تعمیر شروع کرائی۔ یہ عمارت اسی جگہ تعمیر ہوئی جسے داؤد علیہ السلام نے منتخب کیا تھا۔ اس عمارت کی تعمیر 7 سال تک مسلسل جاری رہی اور 2 لاکھ افراد اس کی تعمیر میں مصروف رہے۔ بعد میں یہ عمارت ہیکل سلیمانی کے نام سے مشہور ہوئی۔ ہیکل سلیمانی فن تعمیر کا ایک شاہکار تھا، جس کی لمبائی 90 فٹ، چوڑائی 30 فٹ اور اونچائی 45 فٹ تھی۔ اس کے اندر پاک ترین جگہ بنائی گئی جہاں تابوت سکینہ رکھا گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد بنی اسرائیل کی ریاست 2 حصوں میں بٹ گئی۔ اس کے ساتھ ہی بنی اسرائیل فاحش، حرام کاری اور عیاشی میں مبتلا ہو گئی اور انہوں نے ایک اللہ کو چھوڑ کر بتوں کی پوجا کرنی شروع کر دی۔ رجان بن سلمان کو تخت پر بیٹھے 5 سال ہوئے تھے کہ شاہ مصری شاک نے یروشلم کی طرف پیش قدمی کی اور بغیر مزاحمت کے شہر میں داخل ہو گیا۔ وہ ہیکل سلیمانی اور عبادت گاہ کی تمام قیمتی چیزیں شاہی خزانوں کے ساتھ لوٹ کر لے گیا۔ حزقیہ نے اپنے دور میں ہیکل سلیمانی کی عظمت کو بحال کیا۔ یہود کی پہلی قوم تباہی و بربادی بخت نصر کے ہاتھوں میں ہوئی۔ اس تباہی میں نہ صرف ہیکل سلیمانی کا نام و نشان مٹ گیا بلکہ دیگر صحائف کے ساتھ ساتھ تورات بھی غائب ہو گئی۔ بخت نصر کے اس حملے کے بعد تابوت سکینہ ایسا غائب ہوا کہ آج تک اس کا سراغ نہیں لگایا جا سکا۔ 539 میں ایران کے پہلے کسری نے بابل کو فتح کیا تو اس نے یہودیوں کو اپنے وطن واپس جانے کی اجازت دے دی۔ چنانچہ جب یہودی یروشلم واپس آئے تو انہوں نے یوشع بن یوصدیق قیادت میں ہیکل سلیمانی کی تعمیر دوبارہ شروع کی۔ 516 میں یہ تعمیر مکمل ہوئی، لیکن ہیرو اعظم کے دور میں جو رومی شہنشاہ کے باجگزار کی حیثیت سے یہاں کا بادشاہ بنا، بیت المقدس نے دوبارہ سلیمان علیہ السلام کے عہد کی عظمت حاصل کر لی۔ اس بادشاہ نے ہیکل سلیمانی کو ازسر نو عظمت بخشی۔ بقول کیپٹن وارن ہیرود کے وسیع کردہ ہیکل کا رقبہ تقریباً 1000 فٹ تھا اور شان و شوکت میں سلیمان علیہ السلام کے تعمیر کردہ ہیکل سے کسی طرح ہیکل کم نہ تھا۔ 70 عیسوی میں جب رومی شہنشاہ ٹیٹس شہر میں داخل ہوا اور رومی سپاہی یہودیوں کا تعاقب کرتے ہوئے ہیکل کے اندرونی صحن میں داخل ہوئے تو ایک یہودی نے جلتی ہوئی مشال ہیکل کے اندر پھینک دی، جس سے ہیکل میں آگ بھڑک اٹھی اور یہ جل کر راکھ ہو گیا۔ اس مرتبہ ہیکل کی تباہی خود یہودیوں کے ہاتھوں ہوئی۔ دوبارہ معبد ہیکل تیار ہوا تو رومیوں نے اسے گرا کر اس کی جگہ ہل چلا دیا۔ اس بات کو فرنگی مورخین اور ماہرین آثار قدیمہ تسلیم کرتے ہیں کہ ہیرود کا تعمیر کردہ ہیکل تباہ ہو جانے کے بعد صدیوں تک اس جگہ پر ملبے اور غلاظت کے ڈھیر پڑے رہے۔ یہودیوں سے لوگ نفرت کی بنا پر لوگ کوڑا کرکٹ اسی جگہ پھینکتے تھے۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب مسلمانوں نے بیت المقدس فتح کیا تو اس وقت یہاں یہودیوں کا کوئی معبد نہ تھا بلکہ کھنڈر پڑے ہوئے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے ان کھنڈرات پر ایک مسجد کی تعمیر ہوئی۔ تقریباً اس سادہ سی تعمیر کے 50 سال بعد اموی خلیفہ عبد الملک بن مروان نے 72 ہجری 290 عیسوی میں مسجد اقصی اور کعبۃ الزہرا کی بنیاد اٹھائی۔ یہ خلیفہ کعبۃ الزہرا کی تعمیر ہی مکمل کر سکا۔ مسجد اقصی کی تعمیر کا کام جو ادھورا رہ گیا تھا، ولید بن عبد الملک نے مکمل کرایا۔ وہ مقدس مقامات جن کی بدولت یہ مقدس شہر مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں کی عقیدتوں کا مرکز ہے، اکثر بیشتر شہر کی مشرقی پہاڑی پر ایک احاطہ میں ہے، جس کو مسلمان حرم شریف اور یہودی بیت اللحم کے نام سے پکارتے ہیں۔ یہ بیت المقدس کا مقدس ترین حصہ ہے۔ ڈاکٹر برکلے کے بیان کے مطابق حرم شریف 35 ایکڑ پر مشتمل ہے۔ مسجد اقصی اور کعبۃ الزہرا اسی حرم میں ہے۔ حرم میں جگہ جگہ بلند مقامات ہیں جنہیں مسلمان محراب کہتے ہیں اور ان کے سامنے نوافل ادا کرتے ہیں۔ حرم شریف میں 4 حوض وضو کے لیے اور 5 منبر واذین کے لیے ہیں۔ اندرونی بیرونی دروازوں کی تعداد 50 ہے۔
احاطہ حرم کے اندر جو زیارتیں ہیں ان میں مسجد اقصیٰ اور کعبۃ الزہرا کے علاوہ اور بھی عمارات ہیں۔ ناظرین محترم، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ مزید ایسی اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔